अस्सलाम वालेकुम जी। सूरत हाल ये है कि मुझे ना कई लोग गिला करते हैं कि यार तुम शहबाज शरीफ साहब के पीछे पड़े रहते हो और पार्टी भी इस बारे में बहुत बुरा मनाती है। मेरे जो है ना क्लिप्स काट के वहाँ पर पहुँचाती है और फिर वो बताती है। तो मुझे बहरहाल किसी ओहदे की कोई ख्वाहिश नहीं, और जो मैं बात करता हूँ हक सच की वो मैं इंशाल्लाह करता रहूँगा। देखें, पीटीआई का दौर था ना, तो मैं एक बात को बार बार कहता था। चार इल्म वाले लोगों में बैठे ये चीज़ें सुनी, कैसे पहचाना जाता है, कैसे जाना जाता है, कौन झूठ बोल रहा है उसको कैसे पहचानो, कौन वाकई खरीदार है उसको पहचानो। तो जब ये चीज़ हम पहचान में आ जाती है ना, तो हम उन चीज़ों को अपना असूल बना लेते हैं। कुछ बिल्टन होती जाती हैं, बंदा बयान भी नहीं कर सकता कि मैंने क्या सीखा हुआ है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं, जब उन इल्म वालों में बैठ जाओ तो पता लग जाता है कि अच्छा ये चीज़ें देखो तो उसको बयान भी ऐसे किया जा सकता है। मैं बार बार ये बात कहता था कि पीटीआई इस मुल्क का खुद बेड़ा गर्क कर रही है। क्यों? और उसका मिसाल भी देता, और वो ये देता था, क्या इनको कोई शर्मिंदगी नजर आती है कि हमसे ये काम गलत हो रहा है? हम जो वादे करके आए थे और अब हम क्या कर रहे हैं? कोई इनको अफसोस नजर आता है? इन्होंने, इमरान इस्माइल ने डॉलर को नीचे लेके आया, एक बयान दिया और क्या कहता था? कोई पूछे तो कहना खान आया था। ठीक है, किसी जगह पे कोई शर्मिंदगी नजर आती है? उस रात को जब ये इकट्ठे हुए, जब ये डॉलर एकदम से डाउन आया, तो बनी गाला में पहुंच के इन्होंने हंसी खिलखट्टे और याशियों के जो इंसान वो बोतलें खोल दी और हर किस्म का जो इंसान जश्न मनाया, जिसमें असद उमर भी शामिल। कोई अफसोस नजर आ रहा था? इन्होंने तो वीकलियां कटवा के ये थोड़ा सा जो इंसान, आप यूं कह लें कि जो इनसाइड जो ये होती है ना, जो दो नंबरी की मार्केट होती है, उसमें ये चीज़ें चल रही होती हैं। ठीक है, जहाँ पे डॉलर्स की और करेंसीज की लेन देन होती है, इन्होंने पहले से रेट तय करके अरबों रुपए की इन्होंने दिहाड़ी लगाई डॉलर को डाउन करके। अच्छा, बड़े मुतमईन नजर आए, मुल्क का बेड़ा गर्क, इकॉनमी का बेड़ा गर्क, कर्जों पे कर्जे उठा रहे हैं, मुतमईन नजर आते थे, चेहरे लाल, खुशवत जा रहे हैं, वो आ रहे हैं याशियां। मैं बात कर रहा हूं किसकी? मियां नवाज शरीफ की और शहबाज शरीफ साहब की, इनके एतराज की। ये बात ज़हन में रखिएगा। अच्छा, बिल्कुल मुतमईन नजर आए, आखिर तक मुतमईन नजर आए। अच्छा, ये एक पेज पे हैं। शेख साहब को जिस टाइम में थोड़ी सी गर्म हवा लगी, तो वो ये कहते थे ये तहरीक अदम एतमाद नाकाम होगी। बड़ा मशहूर हुआ, लेकिन उनके पैर जलना शुरू हो गए थे। उनको बता दिया गया, पता लग गया था गेट नंबर 4 से, उनको पता लग गया था कि नहीं, अब सपोर्ट नहीं करेंगे। जो भी वजूहत थी उस पर हम बहुत दफा बात कर चुके। शहबाज शरीफ साहब को देखें, इनके कैप्स देखें, इसको उर्दू में क्या कहते हैं, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्टाइल देखें प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, नखरे जैसे वो होती है ना, तितली उड़ रही होती है ऐसे। और मियां नवाज शरीफ के बारे में मैं बताता हूं, यानी कि कोई पार्टी की वाट लगा के रख दी 6 महीने के अंदर, कोई अफसोस नहीं है, कोई रिग्रेट नहीं है। बेटे को बुलाकर मुसल्लत कर दिया पंजाब पे, उसने बेड़ा गर्क करके रख दिया निजाम का। अब जाके वो घर में बैठ गया, डांट पड़ी तो घर पे भी जाके बैठ गया। उसने ये नहीं कहा कि जहां पे जो वाक्य हो रहा है मैं सबसे आगे पहुंचूंगा, मैं पत्ता काटूंगा। कोई उसने जिम्मेदारी उठाई? कुछ भी नहीं। कौन था? क्या शहबाज शरीफ साहब ने कोई जिम्मेदारी उठाई आज तक? कितनों के घर गए हैं, कितनों को जाके दिलासा दिए? क्या कोई कोई सियासी इनका कोई एक्ट नजर आता है? ये तो पंजाब के वजीर आला भी भाई के जोर पे बने थे, काम किया, बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर है, कोई शक नहीं है, बेहतरीन काम निकलवाते, काम करके ब्यूरोक्रेसी को कहते हैं कि फाइल अब पूरी करो और जिम्मेदारी तुम्हारी होनी चाहिए। वो फाइल का पेट पूरा करते हैं। एक सिंगल रुपए की करप्शन होना तो ये एंटी करप्शन वाले निकाल लेते हैं। नहीं करते करप्शन, बड़ी ईमानदारी से काम करते हैं। लेकिन एक उनका शौक है, जैसे शिकारी का शौक होता है अपनी जान को खतरे में डालना, ऐसे इनका भी शौक है। दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ 2013 में इलेक्शन जीते,
مجھے وہ وننگ اسپیچ بھی یاد ہے جب شہباز شریف کہتے تھے کہ وہ سائیکل کا ٹائر وہ گیا تو ہینڈل وہ گیا، پھر میاں نواز شریف آئے کہنے لگے دعا کرو کہ ہمیں اور اچھی اکثریت ملے، ٹھیک ہے، اور اللہ پاک نے اس رات میں جبکہ وہ اکثریت آ چکی تھی اور بہتری ہو تاکہ کسی کی محتاجگی نہ ہو، میاں نواز شریف نے اچھی اکثریت لی، 2/3 نہیں تھے لیکن واضح اکثریت تھی، کولیشن گورنمنٹ بنائی، سب کچھ ساتھ جوڑا اور لے کر چلے۔ کوئی ثابت کر کے بتا دے کہ 2014 تک جب تک انہوں نے IMF کو قابو نہیں کر لیا، کوئی ایک لمحہ بتا دے کہ میاں نواز شریف کے چہرے پہ ہنسی بھی آئی۔ لوگ پوچھتے تھے کہ میاں صاحب کیا مسئلہ ہے، آپ ہنستے نہیں ہیں، وزیر اعظم بن گئے، دن اور رات کام کیا، سیریس ہو کے کام کیا، ڈار صاحب ساتھ میں جڑے ہوئے تھے۔ یہ فرق ہوتا ہے، یہ فرق ہوتا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کس طریقے سے 2014 میں دھرنے کھڑے ہو گئے، کوئی پریشانی نہیں، ڈٹ کر مقابلہ کیا، کہا کہ ٹھیک ہے آؤ اندر ماشاء اللہ لگاؤ۔ ایک جرنل آیا نا میسج لے کے، سیٹھی صاحب بھی بتا چکے، کئی ایک لوگ بتا چکے، کہا کہ ٹھیک ہے جو کر سکتے ہو کر لو، واپس چلا گیا دھرنا، ٹھیک ہے۔ 15 میں صورتحال کیا تھی، 16 میں صورتحال یہ تھی کہ 5.8 پر GDP تھی، اور جو اشاریے تھے کہ اگر یہی کنٹینیوشن رہی تو اگلے 2 سے 3 سال کے اندر پاکستان دنیا کی بہترین معیشتوں میں جا رہا ہوگا، یعنی کہ اتنی نوکریاں مل رہی ہوں گی کہ لوگوں کو اشتہار دینے پڑیں گے لوموں کے لیے، فیکٹریوں کے لیے، کیونکہ انرجی کرائسس سے انہوں نے بالکل کہا تھا کہ ہم 18 تک نکال لیں گے۔ 19 اور 20 واقعی میں ترقی اور خوشحالی کے سال ہونے تھے، جو آلریڈی ہمیں یاد ہے کہ 2016 اور 17 میں یہ جو موٹر سائیکلوں کے ایکسیڈنٹ ہوئے تھے، 200 400 موٹر سائیکلوں کے ایکسیڈنٹ ہوئے تھے، یہ خوشحالی کی وجہ تھی۔ عید کے اوپر بچوں کے پاس 30 35 40 ہزار روپے اس وقت میں لوموں پہ کام کر کے بنا رہے تھے، اور لوموں پہ لوگ لڑکے ڈھونڈ رہے تھے کہ یار کسی طریقے سے لوموں پہ کام کرنے والے ملے۔ ترقی اور خوشحالی تھی نا، بہتری کی طرف چلے تھے، قدم بڑھایا تھا، اور اگر یہی سلسلہ چلتا رہتا لاکھ روپے تنخواہ ہو جانی تھی، لیکن کوئی ایسی صورتحال نہیں۔ کیا شہباز شریف صاحب کو کوئی غم تکلیف نظر آتی؟ انہوں نے تو واردات ڈالی، بھائی کی پارٹی تھی اس کے اوپر قبضہ کر لیا، بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا، خود وزیر اعظم بن گیا۔ پوچھ رہے ہیں اچھا مطلب ایڈ انگلش دان کہ ان کو یہی نہیں پتا کہ جناب اردو میں اس لفظ کا معنی کیا ہے۔ صحیح مطلب وہ کٹ لگا رہے، کوئی افسوس نظر آتا ہے کہ پارٹی کی سیاست کی واٹ لگا کے رکھ دی، پارٹی کی واٹ لگا کے رکھ دی، کوئی ذمہ داری نہیں۔ میں ادھر جا رہا ہوں، ادھر جا رہا ہوں، ادھر جا رہا ہوں، شہباز اسپیڈ جی، صبح دیکھو شام دیکھو، لوگ اٹھا رہے ہیں، ٹھیک ہے اٹھاتے رہے، میں تو نہیں، خدا نہ خواستہ، پہلے بھی حق اور سچ کی بات کی تھی، آج بھی میں PMLN کا حصہ ہوں، میاں محمد نواز شریف کے جو عزم ہے اس کے ساتھ ہوں۔ میاں نواز شریف ایک پولائٹ شخص ہیں، ان لوگوں نے نکال لیا راستہ کہ ان کو کیسے بلیک میل کرنا، کیسے اطلاعات پہنچانی۔ کیا شہباز شریف صاحب نے جب سے وزیر اعظم بنے ہیں آج تک میاں نواز شریف کے حق میں کوئی سپیچ کی، کوئی بات کی ہے کہ میرے بھائی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، وزیر اعظم کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے؟ باقاعدہ کمپین کہ ہر محفل میں اٹھتے بیٹھتے یہ بات کہیں کہ یہ ملک لیڈرشپ کے بغیر چل رہا ہے، وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے میں ہوں نا، کر لیا نا قبضہ، بیٹھ گیا ہوں نا، آ گیا ہوں نا۔ بہت شکریہ جی، بہت ساروں کو بات بری لگے گی، شروع سے کہتا رہا ہوں، اب بھی کہتا رہوں گا، جس کو بات بری لگتی ہے لگتی رہے، میں کیا کر سکتا ہوں، مجھے ایسے ہی نظر آتا ہے۔ یہی نشانیاں ہوتی ہیں، کوئی نہیں ایسی، بچے ہوتے ہیں نا، کسی نے غلطی کی ہوتی ہے نا، ماں باپ دیکھ کے جو ہے نا پہچان لیتے ہیں اس بچے کو نا، کئی دن تک جو ہے نا اس کے چہرے پہ افسوس نظر آتا ہے، بھولتا نہیں، ٹھیک ہے، اس سے غلطی ہوئی بھی ہوتی ہے۔ اور کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں جو اگلے لمحے جو ہے نا سب کچھ بھول کے یشی کر رہے ہوتے ہیں، وہ غلطی نہیں کرتے، وہ عادتاً ایسے ہوتے ہیں، ایسے بڑے پہچان لیتے ہیں کہ یہ کل اس کی کیا صورتحال ہوگی، آج کیا صورتحال۔ بہت شکریہ جی۔